बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फ़याज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, बड़ी ख़बर है, ब्रेकिंग न्यूज़ है और बड़ी ख़बर यह है कि आज़ाद कश्मीर के 28वें सदर को मुंतखब करने के लिए इंतखाबी शेड्यूल का जो ऐलान है इलेक्शन कमीशन ऑफ आज़ाद कश्मीर की जानिब से जारी कर दिया गया है। और जनाब, मामला ये है कि अब जो है वो इंतखाब होगा और इंतखाब के लिए जो तारीख़ दी गई है वो 17 अगस्त की दी गई है कि वोटिंग जो है वो 17 अगस्त को सुबह 10 बजे से दिन 2 बजे तक होगी, जिसके बाद नताइज का ऐलान किया जाएगा। मामला कुछ यूँ है, तफसीलात के मुताबिक जनाब के जो कागज़ात हैं वो 12 अगस्त को जमा करवाए जाएंगे सदर के लिए, कागज़ात नामज़दगी जो हैं, और कागज़ात नामज़दगी 16 अगस्त 11:30 बजे तक वापस लिए जा सकते हैं। और आइन क्या कहता है? आज़ाद कश्मीर का आइन ये कहता है कि सदर को जो सदर का ओहदा है उसको मुसलमान होना चाहिए, उम्र कम से कम 35 बरस, और वोटर फहरिस्त में उसके नाम का इंदराज जो है वो ज़रूर होना चाहिए। कोई रुकन असम्बली, यानी इस वक्त जो आज़ाद कश्मीर की कानून साज असम्बली है, उसका अगर कोई रुकन सदर का इलेक्शन लड़ना चाहे तो पहले असम्बली रुकनीत से इस्तीफ़ा देना पड़ेगा। और 13वीं आइनी तरमीम के बाद भी इसमें कुछ तब्दीलियाँ हुई हैं, जिसमें अब जो अरकान कश्मीर कौंसिल हैं वो जनाब वोट नहीं डाल सकते, और सदर का तजवीज़ और तायद कुनिंदा जो है वो रुकन असम्बली होना ज़रूरी है। और जनाब, इंतखाबात ये जो होने जा रहे हैं इसके लिए चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर जो हैं वो रिटर्निंग अफसर के फ़राइज़ इंजाम देंगे, और कानून साज असम्बली के 53 अरकान, जो कि अमली तौर पर 52 अरकान हैं, इस वक्त जो है वो सदर के लिए वोट डालेंगे, क्योंकि पीपल्स पार्टी के चौधरी यासीन के पास 2 नशिस्तें हैं। अच्छा, जबकि चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट आज़ाद कश्मीर 24 अगस्त को नौमुंतखब सदर से हलफ लेंगे, क्योंकि 24 अगस्त को जो मौजूदा सदर हैं आज़ाद कश्मीर के सरदार मसूद, वो अपने ओहदे की मुद्दत पूरी कर रहे हैं। तो जनाब, मामला ये है कि जो बड़ा नाम है, जो फेवरेट उम्मीदवार हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से सदर के, वो डेफिनेटली बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी हैं, जिनकी जानिब से गुज़श्ता दिनों कुछ बयानात का सिलसिला भी जारी हुआ। कुछ उन्होंने बयानात जारी किए, उन्होंने कहा कि वो आज़ाद कश्मीर के दौरे पर निकलेंगे, आवाम से बात करेंगे, उनका शुक्रिया अदा करेंगे, और उन्होंने कहा कि अब वक्त है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मंशूर पर अमल किया जाए। फिर उन्होंने ये भी कहा था कि जनाब, उन्होंने पार्टी को बनाया, उसके बाद आगे बढ़ाया, उसके बाद फिर जितवाया, लेकिन वो आज जो हैं वो वज़ीर-ए-आज़म नहीं है आज़ाद कश्मीर के। लेकिन बहरहाल उन्होंने कहा था कि सियासत T20 नहीं है, सियासत एक टेस्ट मैच है, और अपनी वो आखिरी फतह का इंतज़ार करेंगे। तो डेफिनेटली उनका जो इशारा था वो इसी ओहदे के लिए था, क्योंकि उन्हें कुछ ज़राए के मुताबिक एतमाद में लिया गया था इस हवाले से। अगरचे उन्होंने बाकायदा तौर पर अभी इस बात की तस्दीक नहीं की, लेकिन उनके करीबी ज़राए के मुताबिक उन्हें यह कहा गया था कि वो नशिस्त खाली करेंगे तो उनकी खाली करदा नशिस्त पर उनके बेटे को इलेक्शन लड़ाया जाएगा मीरपुर से, और उनके लिए वो नशिस्त हासिल की जाएगी, और उन्हें जो है वो सदर के ओहदे के लिए, सदर आज़ाद कश्मीर के ओहदे के लिए कंसिडर किया जाएगा। सदर आज़ाद कश्मीर का ओहदा, जिस पर इस वक्त सरदार मसूद जो हैं वो तैनात हैं मुस्लिम लीग नवाज़ की जानिब से, और उनका अगर हम जायज़ा लें उनके इंतखाबात का, तो हुआ कुछ यूँ था कि उनके और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चौधरी लतीफ़ अकबर के दरमियान मुकाबला हुआ था आज से 5 बरस पहले, और वाज़ेह अक्सरियत मसूद खान साहब ने हासिल की थी। उन्होंने 42 वोट हासिल किए थे और चौधरी लतीफ़ अकबर को सिर्फ 6 वोट हासिल हुए थे उस वक्त। लेकिन ऐवान भी 49 अरकान का होता था। इस वक्त ऐवान के अंदर अरकान की तादाद, अगरचे ऐवान 53 का है, लेकिन अरकान की जो मौजूदा तादाद है वो 52 है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि पीपल्स पार्टी के चौधरी यासीन के पास 2 नशिस्तें हैं, लेकिन वोट तो वो 1 डालेंगे, 1 नशिस्त उन्हें क्योंकि छोड़नी है। पीपल्स पार्टी के जो 11 अरकान हो गए, नवाज़ लीग के पास 7 अरकान हैं। और जैसा कि पहले प्राइम मिनिस्टर का मुश्तरका कैंडिडेट सामने आया नवाज़ लीग और पीपल्स पार्टी की जानिब से, अब भी कभी इम्कान इसी बात का है कि उनकी जानिब से जो है वो मुश्तरका उम्मीदवार सामने आएगा, और उनके ज़्यादा से ज़्यादा जो वोट, अगर तमाम लोग उनके वोट डालें तो वो 18 वोट हासिल कर पाएंगे। दूसरी तरफ सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास इस वक्त 32 वोट हैं, लेकिन अगर बैरिस्टर सुल्तान महमूद अपनी नशिस्त छोड़ते हैं और उसके बावजूद उनके पास फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास 31 वोट तो
ضرور ہوں گے. اسی طرح اسپیکر اسمبلی کا بھی ووٹ ہے, ڈپٹی اسپیکر. بہرحال کل یعنی کہ ووٹوں کی تعداد پاکستان تحریک انصاف کے پاس 32 ہے اور ان کے اتحادیوں کے پاس 2 ووٹ ہیں, یعنی مسلم کانفرنس اور JKPP. یعنی اکثریت کے ساتھ جو ہے وہ بیرسٹر سلطان محمود چودھری اگر کینڈیڈیٹ کے طور پر سامنے آتے ہیں تو وہ یہ الیکشن جو ہے وہ جیت سکتے ہیں. کچھ حلقوں کا یہ کہنا ہے, عمران خان کے قریبی حلقوں کا, کہ عمران خان جو کہ انہوں نے پہلے پرائم منسٹر آف آزاد کشمیر کے نام پہ سرپرائز دیا, وہ کچھ لوگوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ وہ آزاد کشمیر کے صدر کے نام کے حوالے سے بھی جو سرپرائز ہے وہ دے سکتے ہیں. لیکن پاکستان تحریک انصاف آزاد کشمیر کے جو لوگ ہیں, اہم ترین جو ذرائع ہیں, انہوں نے یہ کہا ہے, ان کا یہ کہنا ہے کہ بیرسٹر سلطان محمود ابھی تک اسی لیے خاموش تھے کہ وہ انتظار کر رہے تھے کہ صدر کے عہدے کے لیے ان کا جو ہے وہ نام آئے, جیسا کہ اس بات کے اشارے جو ہے وہ دیے جا رہے تھے, اور اسی لیے انہوں نے کسی قسم کا کوئی اعتراض نہیں کیا. وزیر اعظم جو ہیں وہ سردار عبدالقیوم نیازی بن گئے اور انہوں نے ان کو مکمل طور پر سپورٹ کیا. بعد میں بھی ان کی جانب سے ایسا کوئی بیان نہیں آیا, اگرچہ اپوزیشن نے کچھ اس قسم کی خبریں پھیلانے کی کوشش کی کہ شاید بیرسٹر سلطان محمود کو کسی قسم کی کوئی آفر جو ہے وہ پیپلز پارٹی یا نواز لیگ کی جانب سے کی گئی ہے. لیکن اب ان کے قریبی ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ اس موقع کے اوپر اگر صدر کے حوالے سے ان کا نام نہیں آتا اور ان کی بجائے آزاد کشمیر کے صدر کے طور پر کسی اور کو آگے کیا جاتا ہے تو پھر وہ اپنے مستقبل کے حوالے سے سوچ سکتے ہیں, فیصلہ کر سکتے ہیں. کیونکہ بہرحال پاکستان تحریک انصاف کو انہوں نے جب جوائن کیا تو اس وقت تحریک انصاف جو ہے وہ ابھی ظاہر سی بات ہے کیونکہ مرکز کے اندر بھی اقتدار میں نہیں آئی تھی. 2011 کے جلسے کے بعد تو خیر پاکستان تحریک انصاف کے مقبولیت میں اضافہ ہوا, عمران خان کے ووٹ بینک میں اضافہ ہوا. عمران خان کا ووٹ بینک آزاد کشمیر کے اندر موجود تھا, لیکن بیرسٹر سلطان محمود کے دعوے کے مطابق جب وہ پارٹی میں شامل ہوئے تو انہوں نے لوگوں کو مزید جو ہے وہ ساتھ ملایا, پارٹی کو کھڑا کیا, اور ان کے خیال میں اور پاکستان تحریک انصاف کے آزاد کشمیر کے جو لوگ ہیں ان کے خیال میں بھی بیرسٹر سلطان محمود چودھری کی خدمات ہیں, جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے آزاد کشمیر میں صدر بھی ہیں. اور اب وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ وزیر اعظم کا عہدہ انہیں نہ ملنے کے بعد صدر کے عہدے کے اوپر ان کا حق ہے. دوسری جانب اگر بیلٹس کا جائزہ لیا جائے, جیسا کہ میں نے آپ کو اپنی گزشتہ ویڈیوز میں بھی بتایا کہ میرپور بیلٹ, سدھن بیلٹ, مظفر آباد بیلٹ اور مہاجرین بیلٹ, تو ابھی اگر دیکھا جائے تو ایسا ہے کہ مختلف بیلٹس کو نمائندگی مل چکی ہے. مہاجرین بیلٹ سے جناب ڈپٹی اسپیکر آ چکے ہیں, میرپور بیلٹ سے اسپیکر آ چکے ہیں, سدھن بیلٹ سے وزیر اعظم آ چکے ہیں. اور لیکن وہ کہنا ان کا یہ ہے کہ میرپور میں کیونکہ بہرحال پاکستان تحریک انصاف کی جو ہے وہ بڑی اکثریت رہی ہے, اور بھمبر سے جو ہیں وہ آئے ہیں اس سے پہلے جو اسپیکر ہیں آزاد کشمیر اسمبلی کے, تو اب جو ہے وہ کسی حد تک آزاد کشمیر کے صدر کے لیے جو ہے وہ حق جناب ان کا بنتا ہے. اس حوالے سے ان کا نام جو ہے وہ لیا جا رہا ہے, کیونکہ ابھی کیبنٹ کے حوالے سے بھی فیصلہ ہونا ہے. کیبنٹ جس کو آئینی ترمیم کے تحت, جس کے اندر اب 16 کے قریب جو لوگ ہیں وزراء وہ ہو سکتے ہیں, دیگر معاونین بھی اگر مشیر بھی اور دیگر پارلیمانی سیکرٹریز ملا لیے جائیں تو ان کی جو تعداد ہے وہ 25 کے قریب پہنچ جائے گی. تو ان تمام تر چیزوں میں بیرسٹر سلطان محمود سے اور دیگر سینئر قیادت سے بھی مشورہ کیا گیا ہے, اور اب اس شیڈول جاری ہونے کے بعد قوی امکان ہے کہ 12 اگست کو جو نام سامنے آئے گا وہ ممکنہ طور پر بیرسٹر سلطان محمود چودھری کا ہوگا. اس کے باوجود کہ کچھ ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ یہ نام ابھی فائنل نہیں ہوا, اور عمران خان اس حوالے سے بھی کوئی سرپرائز دے سکتے ہیں. دیکھتے ہیں کہ اب اس حوالے سے مزید کیا تفصیلات سامنے آتی ہیں, آپ کو اپڈیٹ کریں گے جو بھی معاملات ہوں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ نے کے بعد.